जनरल आसिम मुनीर साहब को आप ज़ाती तौर पे जानते हैं। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के हवाले से आपकी उनसे कोई बात हुई? बड़ी खुशकिस्मती है कि मैं उनको तकरीबन अपने बचपन से जानता हूँ। बड़े मुतमईन थे, मुझे महसूस हो रहा था कि ये जो शरपसंद मोदी है, इसने एक बड़े गलत वक्त और एक बड़े गलत दुश्मन का इंतखाब किया। मुख्तलिफ फोरम पे न्यूज़ चल रही हैं कि 22 तारीख के बाद दोबारा इंडिया कोई हमला करने की कोशिश करेगा। इजरायली ड्रोन फेल हो गया। बहुत बड़ा एक नशा था कि हमारे पास राफेल हैं, S-400 जो रशियन टेक्नोलॉजी है। अपने साथ साथ जो है ना 3 बड़े मुल्कों को भी विजिट करवाया। मैं तो ये समझता हूँ इंडिया इस खित्ते का चौधरी बन रहा था। पाकिस्तान ने चंद घंटे में इंडिया को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। अभी तो मैं समझता हूँ कि सिर्फ पाकिस्तान ने एक ट्रेलर दिखाया जो इनकी कैपेबिलिटी थी। खुदा ना खास्ता अगर इन्होंने इसके बाद कोई ऐसी कोशिश की तो फिर मुकम्मल फिल्म का जो है उनको इंतजार करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जहांज़ेब कमर और आप देख रहे हैं पब्लिक डिजिटल। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं साबका वज़ीर दाखिला पंजाब कर्नल रिटायर हाशिम डोगर साहब। बताइएगा, जनरल आसिम मुनीर साहब को आप ज़ाती तौर पे जानते हैं, तो ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के हवाले से आपकी उनसे कोई बात हुई और पाकिस्तान की जो तैयारी है वो किस हद तक थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ाहिर है कि जो ऑपरेशनल तैयारियां होती हैं तो इतने बड़े लेवल पे ऑब्वियसली वो तो शेयर नहीं की जाती, मगर जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिल रही थी तो बड़े मुतमईन थे। और चूँकि मैं जनरल साहब को मेरी खुशकिस्मती है कि मैं उनको तकरीबन अपने बचपन से जानता हूँ, और मुझे महसूस हो रहा था कि ये जो शरपसंद मोदी है, इसने एक बड़े गलत वक्त और एक बड़े गलत मैं समझता हूँ कि दुश्मन का इंतखाब किया। इनको अंदाज़ा नहीं था कि जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो उनको उनका ईमान का जो लेवल है वो मैं अच्छी तरह जानता हूँ, और जो पाकिस्तान से मोहब्बत है वो भी अब किसी से कोई छुपी हुई नहीं है। तो मुझे पूरा अंदाज़ा था, थोड़ा बहुत रब्ता भी था, तो अल्हम्दुलिल्लाह यकीन था। और उस वक्त के जो मेरे लोग मेरे साथी हैं, तो जब ये थोड़े परेशानी का इज़हार करते थे तो वो आपको बता सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरा कॉन्फिडेंस था कि अगर दुश्मन ने, भारत ने कोई अपनी ताकत के ज़ोम में कोई ऐसी बेवकूफ़ी की तो उसको ऐसा जवाब मिलेगा कि जो ग़ालिबन हम 1947 से लेके आज तक पहले नहीं दे सके। तो इसके लिए मैं पूरी कौम को मुबारकबाद देता हूँ, पाक फ़ौज को, पाक फ़ज़ाइया को, इवन के जो वज़ीर आज़म और उनकी कैबिनेट जिन्होंने उनके साथ कंधे से कंधा लगा के खड़े हुए फ़ौज के साथ, वो भी मैं समझता हूँ कि मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। तो इंशाअल्लाह फ्यूचर में भी ऐसा ही जवाब मिलेगा। कि अमेरिका के सदर ट्रंप ने इस सारे मामले में किरदार अदा किया, सारे मामले को ठंडा किया, उस हवाले से क्या कहेंगे? और दूसरा जो मुख्तलिफ फोरम पे न्यूज़ चल रही हैं कि 22 तारीख के बाद दोबारा इंडिया कोई हमला करने की कोशिश करेगा, तो उस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं दूसरे सवाल का पहले जवाब दे देता हूँ। मैंने पहले भी अर्ज़ किया है कि ये सारा कुछ देखने के बाद कि जहाँ पे उनके इजरायली ड्रोन फेल हो गया, उनके जिसके ऊपर उनको एक बहुत बड़ा एक नशा था कि हमारे पास राफेल हैं, वो फेल हो गया। उनके S-400 जो रशियन टेक्नोलॉजी है, मतलब इन्होंने अपने साथ साथ जो है ना 3 बड़े मुल्कों को भी विजिट करवाया। मैं तो ये समझता हूँ तो अब जो इनकी रही सही होगी, अगर कोई और वेपन्स हैं इन्होंने कहीं से लिए हुए हैं और जिसके कोई जोन में आके इन्होंने कुछ करना है, तो पाकिस्तान के पास भी शायद कुछ और भी बाकी है और इनको ऐसा सरप्राइज़ मिलेगा। आपको पता होगा कि इनको इलेक्ट्रॉनिकली जैम किया, इनके ग्रिड स्टेशन तक जैम हो गए। जी अब बिल्कुल। हमारा जिस वक्त दिल करेगा हम मुंबई की बत्ती ऑन कर देंगे, जब दिल करेगा लखनऊ की बंद कर देंगे। इनको शायद इन चीज़ों का अंदाज़ा नहीं है। तो बस मैं भी कोई ज़्यादा शेखी की बात नहीं करना चाहता। जंग किसी के लिए भी अच्छी नहीं है, तो बिल्कुल। इसलिए मशवरा तो यही है कि जंग से परहेज़ करें, और जो इनके पास 1 अरब 40 करोड़ अवाम है, ये उसका ख्याल करें। हम अपनी 24-25 करोड़, और जिसमें कि बेशुमार लोग सतह गुरबत से नीचे हैं, तो हम अपने ये जो वसाइल है, ये जंग के बजाय ये आवाम की फलाह बहबूद पे खर्च करें, ये ज़्यादा अच्छी बात है। जहाँ तक ट्रंप की बात है, तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि जब भारत ने उनसे रब्ता किया और जब पाकिस्तान ने उनको उनके जो 32 जगहों पे हमला किया और उनकी जब चीखें निकलीं तो उन्होंने ट्रंप से मदद मांगी। तो अच्छी बात है, जब कोई भी चौधरी होता है और उससे कोई एक पार्टी जो पिट रही होती है वो मदद मांगते हैं, तो चौधरी को मदद करनी चाहिए। तो बहरहाल ट्रंप ने अच्छा रोल अदा किया, और आगे से पाकिस्तानी गवर्नमेंट और पाकिस्तान आर्मी ने खैर सगाली का जज्बे का इजहार किया, क्योंकि हम बाकी दुनिया जैसे चाइना हमारे साथ है, तो इससे अमेरिका बहुत मुतमईन था, राज़ी था
کہ انہوں نے جو ایک میڈیشن کا رول ادا کیا، پاکستان نے پازیٹیولی اس کو رسپانس کیا۔ انڈیا اس خطے کا چودھری بن رہا تھا، پاکستان نے ایک محدود جو جنگ تھی چند گھنٹے میں انڈیا کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اس میں ظاہر ہے بھارت اپنے آپ کو ایک بہت بڑی قوت سمجھتا ہے، معاشی قوت سمجھتا ہے، افرادی قوت سمجھتا ہے، اور رقبے کے لحاظ سے بھی بہت بڑا ملک ہے۔ تو وہ جو اکثر جو بڑے لمبے چوڑے پہلوان ہوتے ہیں تو ان کو اندازہ یہی ہوتا ہے کہ شاید وہ جس کے ساتھ بھی ان کی کشتی ہوگی تو وہ شاید، مگر کئی دفعہ دیکھنے میں آتا ہے کہ ایک ان سے قدرے چھوٹے قد کا سمارٹ آدمی ان کو چاروں جو ہے نا ان کے گھٹنے ان کے ٹیکنے پہ مجبور کر دیتا ہے۔ بھارت کو میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی غلط فہمی ہوئی تھی کہ جب ان کا ایک ہم نے جہاز گرایا اور ابھی نندن کو گرفتار کیا تو اگلے دن ہی بھارت نے، میں تو سمجھتا ہوں، دھمکی دی، اور اس وقت کی جو ہماری حکومت تھی یا فوج تھی تو انہوں نے تو خیر سگالی کے جذبے سے اس کو رہا کیا ہوگا، مگر اس چیز کو میرے خیال میں انہوں نے اس کا بڑا غلط مطلب لیا، اور آج جب یہ واقعہ ہوا تو وہ سمجھ رہے تھے کہ ہم دوبارہ ان کو دھمکی دیں گے یا ہم ان کے اوپر کوئی ایسا کوئی چھوٹا موٹا تماشا کریں گے کہ مدرسوں پہ حملہ کریں گے، جو کہ ایک انتہائی بزدلی کا فعل ہے۔ تو ان کے ذہن میں تھا کہ شاید پاکستان ریٹیلیٹ نہیں کرے گا، تو ابھی تو میں سمجھتا ہوں کہ صرف پاکستان نے ایک ٹریلر دکھایا جو ان کی کیپیبلٹی تھی۔ خدا نہ خواستہ اگر انہوں نے اس کے بعد کوئی ایسی کوشش کی تو پھر مکمل فلم کا جو ہے نا ان کو انتظار کرنا چاہیے۔ پاکستان اور چائنا کے دفاعی معاہدے ہیں، ان کو مزید بڑھانے کی ضرورت ہے، اور اس کے تحت جو مزید 5th جنریشن جو طیارے ہیں، J-20 ہے، J-35 ہے، وہ بھی پاکستان کو لینے چاہیے۔ بالکل، میری آلریڈی انفارمیشن میں ہے کہ پاکستان پہلے ہی ان معاہدوں کی طرف جا چکا ہے، اور اب ظاہر ہے یہ بڑی ایک اسٹریٹجک معلومات ہوتی ہے، اور میں تو چونکہ اب ایک دفاعی اس کے بجائے اب میں اپنے آپ کو ایک سیاسی وہ زیادہ سمجھتا ہوں، تو یہ میرے بہرحال علم میں ہے کہ پاکستان آلریڈی جو J-10 سے جو ان کی 5th جنریشن جو آگے نئے طیارے آ رہے ہیں ان کی طرف جا چکا ہے، اور یہاں تک انفارمیشن ہے کہ ہمارے پائلٹس اس کی ٹریننگ بھی کر چکے ہیں۔ جی اس کا J-30 ہے یا J-35 آئی ایم ناٹ ویری شیور، مگر وہ ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ شاید ابھی کہنا قبل از وقت ہوگا، مگر وہ F-35 اور جو ریپٹر اور اس طرح کے ایئر کرافٹس ہیں شاید یہ ان کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو اس کے اندر جو میں جو میزائلز کا بھی سن رہا ہوں، جو ابھی اس وقت میزائل چائنا نے ہمیں دیے وہ کوئی 200 کلومیٹر کی رینج کے تھے، اب سنا ہے کہ وہ 300-400، یعنی اب ان کو بچنے کے لیے اس دفعہ یہ اپنی طرف سے 100 کلومیٹر، ان کے خیال میں تھا کہ جو ہمارے میزائل ہیں یہ 100 کلومیٹر کی رینج کے ہیں، تو اس لیے یہ 150-200 کلومیٹر کی رینج سے حملہ کر رہے تھے، جس کے بعد 180 کلومیٹر کی رینج پہ ان کی رافیل کو گرایا گیا۔ جی بالکل۔ اب ناظرین، آپ نے سابقہ وزیر داخلہ پنجاب کرنل ریٹائر ہاشم ڈوگر کی باتیں سنی۔ ان کا کہنا ہے کہ بھارت کی کسی بھی جارحیت کا پاکستانی عوام اپنی آرمی کے ساتھ مل کر منہ توڑ جواب دیں گے، اور بھارت کو منہ کی کھانی پڑے گی۔